बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ और आप मेरा अपना हम सब का मुश्तरका यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के बीच में जो कशीदगी है उसमें मज़ीद इजाफ़ा हुआ है। मामला है अब अफ़गान महाजरीन का, और बुनियादी जो नुक्ता है वो तो आपको पता ही है कि TTP का है। TTP की क़यादत, TTP के जंगजू पाकिस्तान ये कहता है कि अफ़गानिस्तान के अंदर मौजूद हैं, और उसका इस मामले का सारा नज़ला जो है अफ़गान महाजरीन के ऊपर बाकायदा तौर पर आप कह सकते हैं कि गिरने वाला है। 28 फरवरी की तारीख़ मैंने पिछली वीडियो में आपको पूरी तफसील बताई थी कि क्या फ़ैसला किया गया है हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से, और अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे बराए महाजरीन UNHCR ने क्या कहा है। अब अफ़गानिस्तान के जो हुक्मरान तालिबान हैं उन्होंने भी तस्दीक की है कि पाकिस्तान ने यह फ़ैसला किया है, और सिर्फ़ 28 फरवरी तक की बात नहीं है। अब सिर्फ़ रावलपिंडी और इस्लामाबाद की बात नहीं है, अब ये ख़ुद अफ़गान तालिबान की हुकूमत की तरफ से कहा गया है कि बतदरीज तमाम अफ़गानों को निकालने का फ़ैसला किया गया है। पाकिस्तान से जिस भी नोयत के अफ़गान महाजरीन यहाँ पे मुक़ीम हैं, चाहे वो कानूनी हैं चाहे वो गैर कानूनी हैं, उनको निकालने का फ़ैसला किया गया है। इस हवाले से काबुल और इस्लामाबाद में सूरत हाल एक बार फिर कशीदा हो गई है। जिस तरीके से अफ़गान नाज़िमुल उमूर सरदार अहमद शुकेब ने रद्द-ए-अमल दिया है, उसका फिर पाकिस्तानी दफ्तर ख़ारजा ने जवाब दिया है। बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल और उसका फिर बड़ा सख्त जवाब। ज़ाहिर है कि एक बहुत सूरत हाल जो है बहुत टेंस हो गई है दोनों मुल्कों के माबैन एक बार फिर। तो ये जो तस्दीक अफ़गान तालिबान ने की है या जो ख़दशा ज़ाहिर किया है, ज़ाहिर है कि इसने अफ़गान महाजरीन को भी तशवीश में मुब्तला किया है। पहले मरहले में वो अफ़गान महाजरीन जो रावलपिंडी और इस्लामाबाद में मुक़ीम हैं, ये ज़ाहिर है कि कारोबार भी करते हैं, ये अपना कोई ना कोई काम करते हैं, कोई ना कोई रोज़गार इनका है। इनके बच्चे रावलपिंडी और इस्लामाबाद के स्कूलों में पढ़ते हैं। ज़ाहिर है कि ये एक दोहरी तशवीश है। अब ये अगर रावलपिंडी इस्लामाबाद से निकलेंगे तो ये फिर खैबर पख्तूनख्वा का रुख करेंगे, पंजाब के किसी दूसरे शहर में भी इसी तरह का मामला हो सकता है। और फिर जब अफ़गान हुकूमत की तरफ से भी ये कहा जा रहा है कि उन तक ये बात पहुंचाई गई है हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से कि तमाम नोयत के जो अफ़गान महाजरीन हैं, चाहे उनके पास POR कार्ड्स हैं, चाहे उनके पास ACC कार्ड्स हैं, चाहे वो कानूनी हैं चाहे वो गैर कानूनी हैं, तमाम जो पनागज़ीन हैं, ये एक कतई और हतमी मंसूबा है कि इनको पूरे मुल्क से डिपोर्ट कर दिया जाए, पाकिस्तान से डिपोर्ट कर दिया जाए। आज की इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताने लगा हूँ कि इनको अफ़गान बाशिंदों को डिपोर्ट करने का बाकायदा सिलसिला शुरू किया जा चुका है। ये जो इमिग्रेशन हुकाम हैं, इनके ज़राए ये बताते हैं कि तुरखम के रास्ते पिछले एक हफ़्ते में 230 अफ़गान बाशिंदों को डिपोर्ट किया गया है, और ये वो अफ़गान बाशिंदे हैं जिनको रावलपिंडी और इस्लामाबाद से गिरफ़्तार किया गया। इनमें 169 मर्द हैं, 38 इनमें ख़वातीन हैं और 23 बच्चे शामिल हैं। शिकायत जो हैं वो बढ़ रही हैं, गिरफ़्तारियाँ जो हैं वो शुरू हैं रावलपिंडी और इस्लामाबाद में। ये अफ़गान शहरियों की शिकायत है, और अफ़गान शहरियों की बाकायदा ये जो है मुतालबा है कि अक़वाम मुत्तहिदा का जो इदारा बराए महाजरीन है UNHCR, इनके साथ बाकायदा मुशावरत करके कोई ऐसा मेकैनिज़म तैयार किया जाए, क्योंकि एक तो रावलपिंडी और इस्लामाबाद से इतनी मुख्तसर मुद्दत के अंदर, यानी जब इनको बताया गया था तो बीच में 9 या 10 दिन थे, अब 28 फरवरी में इंतहाई कम दिन रह गए हैं। तो इन कम दिनों के अंदर इतनी बड़ी तादाद में अफ़गान महाजरीन का इन दोनों शहरों को छोड़ना और किसी दूसरे या तीसरे मकाम पर मुंतकिल होना, ये ज़ाहिर है कि एक मुश्किल मरहला है इनके लिए। लेकिन जिस तरीके से एक कैंपेन चल रही है कि तमाम अफ़गानों को पाकिस्तान से निकाला जाए, क्योंकि उनके जो पाकिस्तान मुखालिफ जज्बात हैं वो तो ज़ाहिर है कि अफ़गानिस्तान के अंदर भी हम देखते हैं, हम सोशल मीडिया पर भी देखते हैं, अफ़गान मीडिया का भी इसमें बड़ा मनफी किरदार है। और इसमें जो हालिया दिनों में हम देख रहे हैं या हालिया महीनों में हम देख रहे हैं, जो पाकिस्तान का एक मौक़िफ़ है और अफ़गान तालिबान वो मौक़िफ़ जो है वो मानने से इनकारी हैं। पाकिस्तान का मुतालबा है TTP के हवाले से, अफ़गान हुकूमत वो मुतालबा मानने से इनकारी है। तो इसी हवाले से आप कह सकते हैं कि मामला TTP का है, और जो इसका एक दूसरा जो हम दूसरा एक पहलू देखते हैं वो ज़ाहिर है कि अफ़गान महाजरीन की शक्ल में देखते हैं। ये सिलसिला ज़ाहिर है कि काफ़ी तशवीशनाक सूरत हाल है अफ़गान शहरियों के लिए, क्योंकि सिर्फ रावलपिंडी इस्लामाबाद के अफ़गान पनागज़ीनों की बात नहीं हो रही, पाकिस्तान भर में जहाँ जहाँ पे, यानी आप समझ सकते हैं कि रावलपिंडी इस्लामाबाद के साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा में बहुत बड़ी तादाद में, पंजाब के बाकी शहरों में बहुत बड़ी तादाद में, लाखों की तादाद में अफ़गान महाजरीन जो हैं ये आबाद हैं।
کراچی شہر میں آپ دیکھیں پشتون آبادی کی جب آپ بات کرتے ہیں تو اس میں لاکھوں کی تعداد میں افغان پناہ گزین جو ہیں یہ بھی کراچی میں موجود ہیں۔ اب ان سب کو اگر نکالا جائے گا تو ایک ظاہر ہے کہ بہت بڑا دباؤ کا سامنا کرنا پڑے گا افغان حکومت کو۔ دیکھنا اب یہ ہے کہ یہ جو اسلام آباد اور کابل کی کشیدگی ہے اس معاملے میں، افغان مہاجرین کے معاملے میں، یہ کہاں جا کر رکتی ہے، کیونکہ بیان دیا جاتا ہے، تشویش کا اظہار کیا جاتا ہے، اور پھر جو ہے دوسری طرف سے اس کا رد عمل آتا ہے۔ افغان سفارت خانے نے افغان شہریوں کی گرفتاریوں اور چھاپوں کا ذکر کیا ہے اور کہا ہے کہ پاکستانی حکام نے کسی رسمی خط و کتابت کے ذریعے کابل سے اس سلسلے میں بات نہیں کی، یعنی اپنے طور پر حکومت پاکستان نے فیصلہ کیا ہے، اس پر عمل درآمد کے لیے بھی ظاہر ہے کہ حکمت عملی تیار کی گئی ہوگی، لیکن افغان سفارت خانہ اسلام آباد میں جو موجود ہے وہ یہ کہتا ہے کہ اس سلسلے میں کوئی رسمی خط و کتابت نہیں کی گئی کابل کے ساتھ، اور پاکستان ظاہر ہے کہ اپنے فیصلے کا دفاع کرے گا۔ تو یہ جو ہے ایک کشیدہ سی صورتحال ہے۔ دوسرا معاملہ جو میں نے آپ کے سامنے رکھنا ہے اور وہ یہ ہے کہ ملا عبدالغنی برادر یہ واپس آ گئے ہیں۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جن افغان رہنماؤں کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ جی وہ بیرون ملک ہیں یا کسی دوسرے شہر میں چلے گئے ہیں، کسی دوسرے ملک میں چلے گئے ہیں، خبر یہ نہیں ہے۔ خبر یہ ہے کہ جب یہ لوگ واپس آئیں گے، اب ملا عبدالغنی برادر واپس آ چکے ہیں، اور اس طریقے سے اب یہ خبر ہائی لائٹ نہیں ہوئی جس طریقے سے کہا گیا تھا کہ جی یہ کسی دوسرے ملک منتقل ہو گئے ہیں یا وہاں پہ چلے گئے ہیں۔ سراج الدین حقانی ہوں یا ملا عبدالغنی برادر ہوں، یہ باقاعدہ دعوت پر باہر گئے ہیں، اور اب ملا عبدالغنی برادر واپس آ چکے ہیں۔ دو بڑی تقریبات میں آج انہوں نے شرکت کی کابل کے اندر، اور ایک تقریب میں ان کے ہمراہ وزیر دفاع ملا یعقوب مجاہد جو ملا عمر کے صاحبزادے ہیں وہ بھی نظر آئے، اور انہوں نے ایک تو منہ بند کر دیا ان ناقدین کا کہ جن کے حوالے سے یہ کہا جاتا تھا کہ وہ بہت پیچھے پڑے ہوئے ہیں اس معاملے کے کہ افغان طالبان جو اہم جو ان کے وزراء ہیں وہ بیرون ملک کیوں ہیں۔ ملا برادر نے بڑا معنی خیز بات بھی کی ہے واپسی پر، انہوں نے کہا کہ اطاعت اور احترام ان کی حکومت کے بنیادی اصول ہیں، یعنی اطاعت کی بات اگر انہوں نے کی ہے تو اطاعت تو ظاہر ہے کہ وہ کرتے ہیں شیخ ہیبت اللہ اخندزادہ کی۔ اور یہ جو بڑی تقریبات ہوئی ہیں، اس ایک تو ہیلتھ کے حوالے سے ایک ہسپتال کا انہوں نے دورہ کیا ہے، اور دوسرا ایک عزیزی گروپ ہے، وہاں پہ ایک بڑا کاروباری گروپ ہے، اس کی تقریب میں شرکت کی ہے، اور اس حوالے سے افغان حکومت کے جو ترجمان ہیں ذبیح اللہ مجاہد، انہوں نے بتایا ہے کہ اور بڑا بڑھا چڑھا کر بتایا ہے ایکس کے اوپر کہ کس طریقے سے ملا عبدالغنی برادر آئے ہیں اور انہوں نے یہاں پر اہم تقریبات میں شرکت کی ہے۔ طالبان حکومت نے اعلان کیا ہے کہ ہم خود کو بین الاقوامی فوجداری عدالت کے فیصلوں کا پابند نہیں سمجھتے، کیونکہ ہمارا جو افغانستان ہے وہ ان کے دائرۂ اختیار میں نہیں آتا، ہم ان کو تسلیم نہیں کرتے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ عالمی جو فوجداری عدالت ہے، یہاں پہ ایک کوشش کی گئی تھی کہ وارنٹ گرفتاری جاری کیے جائیں شیخ ہیبت اللہ اخندزادہ کے خلاف۔ کرم سے کچھ خبریں آپ کو مختصراً میں بتاؤں کہ 18 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے، 2 سہولت کار گرفتار کیے گئے ہیں۔ یہ بگن، مندوری، اچت یہ علاقے ہیں کرم کے، یہاں پہ باقاعدہ آپریشن جاری ہے۔ آر پی عباس مجید مروت نے یہ بتایا ہے۔ ٹی ٹی پی کے 4 کمانڈروں کے سر کی قیمت خیبر پختونخوا حکومت نے مقرر کی ہے۔ ان میں ایک کرم کا جو بگن علاقہ ہے یہاں سے تعلق رکھنے والا کمانڈر کاظم، اس کے سر کی قیمت 10 کروڑ مقرر کی گئی ہے، اور بتایا گیا ہے کہ یہ جو پچھلے رہنما تھے ٹی ٹی پی کے، ان سے 10 گنا زیادہ اس کے سر کی قیمت مقرر کی گئی ہے۔ مفتی نور ولی محسود، خالد خراسانی اور شاہد عمر کے سر کی قیمت جو ہے یہ 1-1 کروڑ روپے مقرر کی گئی ہے۔ بنوں میں ایک واقعہ ہوا ہے، اور سوشل میڈیا پر اس حوالے سے بتایا گیا کہ کوئی دہشت گردی کا واقعہ ہوا ہے، لیکن یہ دہشت گردی کا واقعہ نہیں تھا۔ اس کی تفصیل ابھی آنی ہے۔ اس میں 2 بے گناہ جو عام شہری ہیں وہ جاں بحق ہوئے ہیں۔ ایک سبزی فروش ہے جس کے حوالے سے بتایا گیا ہے، اس کی کیا تفصیل ہے، یہ کیا واقعہ ہوا ہے، کیا علاقے کے لوگوں نے میلیٹنٹ سمجھ کر یا چور سمجھ کر ان لوگوں پر فائرنگ کی ہے، اس کی تفصیل جب آئے گی وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ آج شابان چیک پوسٹ کوئٹہ میں 2 پولیس اہلکاروں کو شہید کیا گیا، ایک کو زخمی کیا گیا۔ پشاور ناگمان کا علاقہ ہے، ایک پولیس اہلکار صفی اللہ کو نامعلوم افراد نے جب یہ نماز کی ادائیگی کے بعد واپس گھر آ رہے تھے تو ان کو نشانہ بنایا ہے، اس کو شہید کر دیا ہے۔ دوسرے ایک واقعے میں پشاور کے اندر ہی ایک دوسرے پولیس اہلکار جن کا نام سکندر بتایا گیا ہے، ان کو زخمی کیا گیا ہے۔ کوئٹہ سے ایک خبر ہے کہ
2 अफराद जाँ बहक हुए हैं जब ये बारूदी मवाद नस्ब कर रहे थे, और पंजगूर बलूचिस्तान में कस्टम्स चेक पोस्ट के ऊपर हमला हुआ है। 2 अफराद इसमें जाँ बहक हुए हैं और 2 बच्चे जो हैं इसमें ज़ख्मी हुए हैं। ऐसे ही मामलात मैं आपके सामने रखता हूँ, और ऐसे ही मामलात के हवाले से आपने अगर जानना है तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और मुझे अपनी राय से ज़रूर नवाज़ा कीजिए। बहुत शुक्रिया।